अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं प्रोफेसर नदीम। आज मैं आपको सोशोलॉजी के बारे में कुछ बताना चाहता हूं। मैंने ब्राउज किया, यूट्यूब पे देखा, काफ़ी लोगों ने अपलोड की हुई थी यूट्यूब में सोशोलॉजी के हवाले से डिफरेंट टाइप्स की स्लाइड्स। वो पूरे के पूरे नोट्स उन्होंने स्कैन किए, में पता नहीं फोटो निकाल के और उन पे एक्सप्लेनेशन दे रहे थे। तो मतलब काइंड ऑफ रट्टा पैटर्न पे वो पढ़ा रहे थे। मैंने फील किया कि व्हाई शुड आई नॉट मेक योर कंसेप्ट वेरी क्लियर अबाउट सोशोलॉजी। तो इसलिए आई हैव डेवलप दिस स्लाइड दैट वुड हेल्प यू आउट टू क्लियर योर कंसेप्ट अबाउट सोशोलॉजी। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि सोशोलॉजी का जो इल्म है वो इस वक्त यूरोप के अंदर बहुत तेजी के साथ स्प्रेड हो रहा है। हमारे माशरे में इतनी सोशल अवेयरनेस नहीं है, जिसकी वजह से हमें पता नहीं है कि सोशोलॉजी का स्कोप कितना है। यूजुअली हम सुनते हैं कि सोशोलॉजी एनजीओ में ही उसका रोल है, उसकी एप्लीकेशन है, बट ये बहुत ही लिमिटेड किस्म का स्कोप है इसका, जो हमें लगता है कि बस यही है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि अभी यूरोप के अंदर कुछ सोशोलॉजिस्ट हैं जिनकी अपनी क्लिनिक्स हैं, और वो उन क्लिनिक्स के अंदर सोशल काउंसलिंग करते हैं। जैसे साइकोलॉजिस्ट होता है, वो साइकोलॉजिकल काउंसलिंग करता है, बिल्कुल इसी तरह सोशोलॉजिकल काउंसलिंग की जाती है यूरोप के अंदर। तो पेरेंट्स वहाँ पे मिलते हैं जाकर सोशोलॉजिस्ट से, उनसे पूछते हैं कि जी हमारा बच्चा जो है वो 7 बजे सो जाता है, लेकिन कल जो है 9 बजे तक नहीं सोया था, और आज जो है उसने बहुत ज्यादा जो है इरिटेशन दिखाई घर में। तो दीज आर सम ऑफ दी सोशोलॉजिकल कंसर्न्स, जहाँ सोशोलॉजिस्ट वहाँ इन इश्यूज को वहाँ पे रिजॉल्व करता है, एंड ही वर्क्स लाइक अ क्लिनिकल क्लिनिशियन। ही वर्क्स देयर लाइक अ क्लिनिशियन। सो यहाँ हमारे यहाँ पे तो सोशोलॉजी का सच स्कोप नहीं है। खैर, मैं आपको स्कोप के बारे में ज़रूर बताऊंगा, लेकिन वो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी। यहाँ पे जो मेरी सबसे बड़ी कंसर्न है और जिसकी मुझे कोशिश है कि मैं आपको ओवरऑल एक सोशोलॉजी का कंसेप्ट दे दूं कि सोशोलॉजी क्या है। अगर वो आपके पास कंसेप्ट होगा तभी आप सोशोलॉजी को समझ सकेंगे, और उसकी चीज़ों को आप क्लेम कर और एग्जाम में रिप्रोड्यूस कर सकेंगे। अदरवाइज वो आपका क्लेमिंग जो है वो इतना फ्रूटफुल नहीं हो सकेगा अगर आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो। So I thought it very necessary to make your concept clear about sociology. So starting now, सबसे पहले आप स्लाइड देख रहे हैं कि let me show you here with cursor, ये वाला सोशोलॉजी। ये सोशियो और लॉजी, ये बुनियादी तौर पे दो अल्फाज का कॉम्बिनेशन है। सोशियो एक्चुअली लैटिन वर्ड है सोसियस, उसमें से निकला है, जिसका मतलब है कंपनी, एसोसिएशन, टुगेदरनेस। यानी जनरली हम इसको सोसाइटी समझते हैं। सोशोलॉजी इज एक्चुअली सोसाइटी, दिस लॉजी इज अ स्टडी, सो स्टडी ऑफ सोसाइटी इज सोशोलॉजी जनरली। लेकिन क्योंकि इकोनॉमिक्स भी सोसाइटी को स्टडी करती है, साइकोलॉजी भी आफ्टर ऑल इंसान को इसलिए समझती है कि सोसाइटी को समझना चाहती है, पॉलिटिकल साइंस भी सोसाइटी को ही। तो
यहाँ बस एक चीज समझनी है आपके, सोसाइटी को स्टडी करती है लेकिन सोसाइटी के ह्यूमन रिलेशनशिप के पहलू को, ओवरऑल सोसाइटी को स्टडी नहीं करती। वो उसके पॉलिटिक्स में नहीं घुसेगी, वो साइकोलॉजिस्ट में नहीं घुसेगी। वो देखिए, सोसाइटी में तो आपका फिजिक्स का इल्म जो है, जनरेटर से लेके मशीन्स जो चलती है, वो भी सारी सोसाइटी के ही मुतल्लिक हैं। सोशोलॉजी इज आल्सो trying to understand society. This is true. लेकिन with respect to human relationship, with respect to human behavior, यहाँ पे एक स्पेसिफिक क्वांटिफायर लगा हुआ है, आप इसको कभी भी नहीं भूलना। बिकॉज सोशोलॉजी इज a study of society but in respect of human relationship. यानी सोशोलॉजी सोसाइटी और ह्यूमन रिलेशनशिप, इन दोनों चीजों को समझती है। इस चीज का इसके ऊपर असर और इस चीज का इसके ऊपर असर, यानी ह्यूमन रिलेशनशिप किस तरह सोसाइटी को इम्पेक्ट करता है, सोसाइटी किस तरह ह्यूमन रिलेशनशिप को इम्पेक्ट करती हैं, इनके इम्पेक्ट को एक्सप्लेन करती है सोशोलॉजी। तो सोशोलॉजी जब हम बात करते हैं इस वाले पहलू की, ह्यूमन रिलेशनशिप की, जब ह्यूमन रिलेशनशिप को सोशोलॉजी समझती है तो इट सिंपल मीन्स कि वो इंसान के एक्शंस और इंटरेक्शंस को समझ रही है। ह्यूमन रिलेशनशिप कुछ भी नहीं, उसके अंदर आप जाएंगे तो ह्यूमन रिलेशनशिप जो बनता है, उसके बनने के पीछे ह्यूमन एक्शन और इंटरेक्शन का जो है बहुत बड़ा रोल होता है। तो ह्यूमन रिलेशनशिप जो है, जिसको हम ह्यूमन बिहेवियर भी कह सकते हैं, क्योंकि ह्यूमन रिलेशनशिप ह्यूमन बिहेवियर के ऊपर ही बनता है। किस तरह आप बिहेव कर रहे हो, मिसाल की बात है कि आप अगर अच्छा बिहेव कर रहे हो 4-5 इंसानों के साथ, तो वो आपके बिहेवियर से इंस्पायर होंगे और वो आपके साथ रिलेशनशिप में आ जाएंगे। तो रिलेशनशिप की जो मोटिवेशनल फोर्स है, जहां से रिलेशनशिप बनती है, दैट इज ह्यूमन बिहेवियर। फॉर एग्जाम्पल, आप क्लास में हैं, आप अगर कोई क्लासमेट है आपसे इंस्पायर हो रहा है आपके बिहेवियर से, तो he or she is okay to come in relationship with you. You can establish relationship with that person. This is because your behavior has inspired that individual to come in contact with you or to have kind of a relationship with you. So this is what the influence of behavior is. So I have not written over here separate column for human behavior. तो आप इसको फिल वक्त इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं कि ह्यूमन बिहेवियर या ह्यूमन रिलेशनशिप बोथ आर सेम, बोथ आर प्रोडक्ट ऑफ ह्यूमन एक्शंस एंड इंटरेक्शंस। तो इसका सिंपल मतलब ये है कि सोशोलॉजी जो है ह्यूमन रिलेशनशिप को समझती है, लेकिन ह्यूमन रिलेशनशिप किस तरह इस्टेब्लिश होता है उसके लिए ह्यूमन इंटरेक्शन और एक्शन को समझा जाता है। यानी सोशोलॉजी, इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड फुली ह्यूमन रिलेशनशिप और ह्यूमन बिहेवियर, शी tries to understand deeply human actions and interactions. So that becomes indispensable when you are talking in the definition of sociology. It must be mentioned in definition of sociology that sociology is the study of society and human relationship, plus human actions and interaction, which make that human relationship or human behavior. तो इंटरेक्शंस की बहुत सारी किस्म हैं। कुछ इंटरेक्शंस में हम कन्फ्लिक्ट कर लेते हैं, यानी कुछ ऐसा हमारा बिहेवियर होता है जहाँ पे चीजें कन्फ्लिक्ट में चली जाती हैं, कन्फ्रंटेशन में चली जाते हैं, तजाद में चली जाती हैं, कंपटीशन में चली जाती हैं हमारे बिहेवियर के थ्रू, हमारे इंटरेक्शन के थ्रू। कुछ चीजें जो हैं वो हमारी
कोऑपरेशन की तरफ और कोऑर्डिनेशन और कंस्ट्रक्शन की तरफ जाती हैं, और वो चीज़ें हमें एक फंक्शनलिज्म की तरफ ले जाती हैं। यानी हम एक दूसरे के साथ जब इंटरेक्ट करते हैं तो प्रॉब्लम्स की सॉल्यूशन निकलती है, हम प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं कंस्ट्रक्टिवली, हम कोऑपरेट करते हैं, और सोसाइटी का इस तरह जो है वो सफ़र जारी रहता है। तो कुछ इंटरेक्शंस हमारे कन्फ्लिक्ट ओरिएंटेड हैं, कोर्सिव टाइप हैं, कॉम्पिटिटिव टाइप हैं, कन्फ्लिक्ट टाइप हैं, कन्फ्रंटेशनल हैं, कन्फ्रंटेशनल हैं, और कुछ हमारा जो इंटरेक्शन है वो कोऑर्डिनेशन है, उसके अंदर लव होता है, उसके अंदर ब्रदरहुड होता है, उसके अंदर सॉलिडेरिटी होती है, उसके अंदर अपनाइप होती है, उसके अंदर ओरिजिनलिटी होती है। तो इस तरह के जो इंटरेक्शंस हैं वो सारे सोशोलॉजिस्ट समझने की कोशिश करता है, क्योंकि वो चीज़ें ह्यूमन रिलेशनशिप बनाती हैं, और ह्यूमन रिलेशनशिप ऐसे समझ लें कि एक सोशोलॉजी के लिए एक कोर वैल्यू है जिसके ऊपर सोशोलॉजी बनी हुई है, और सोशोलॉजी सस्टेन करती है, और सोशोलॉजिस्ट को समझना सोशोलॉजिस्ट की मजबूरी है। तो if you claim yourself to be sociologist, you need to understand human relationship, how interactions and actions of human behavior and human individual take place in society, और उनका किस तरह असर होता है सोसाइटी के ऊपर, या सोसाइटी उनको किस तरह कंट्रोल करती है, उनको किस तरह समझती है, उनको किस तरह डायरेक्ट करती है। दैट ऑल इज एक्चुअली सोशल प्रोसेस। ये सारी मामलात जो है इनको सोशलाइज्ड सोशल प्रोसेस कहता है। यानी आपका एक इंटरेक्शन जो है वो कन्फ्लिक्ट है, कोऑर्डिनेशन का है, एक जो है आपका सॉलिडरिटी ओरिएंटेड है। तो ये जो सारी चीजें होती हैं, सोशलाइजिस्ट बिलीव करता है कि भाई देखें, सोसाइटी जो है वो कोई स्टैग्नेंट किस्म का, या आप ऐसे समझ लें एक कोई इंस्टीट्यूट नहीं है। सोसाइटी एक प्रोसेस का नाम है, और वो जो सोसाइटी का एक्चुअली प्रोसेस है वो एक्चुअली इंडिविजुअल का इंटरेक्शन है। तो इंडिविजुअल का जो इंटरेक्शन है उसको सोशल प्रोसेस कहा जाता है। और ये जो सोशल प्रोसेस है ये बेसिकली इसे समझ लें कि आपकी सोसाइटी को चलाता है। इसको आप सोशल प्रोसेस कहते हैं, बिकॉज ये सोसाइटी को चलाती है। सोसाइटी बगैर इंटरेक्शन के नहीं चल सकेगी। यानी अगर सोशल प्रोसेस को आप गुम कर दें, कंपटीशन को गुम कर दें, ह्यूमन जो है कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन को अगर गुम कर दें, अगर इंसान के अंदर इत्तेहाद नहीं होगा तो सोसाइटी कैसे चलेगी? तो वो इत्तेहाद एक्चुअली सोशल प्रोसेस है। चलें ठीक है, जंगल में तो अगर आप अकेले रह रहे हैं, आपको कोई इशू नहीं है, आप वहाँ पे रह सकते हैं। लेकिन इट वुड बी वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू सस्टेन ओवर देयर विदाउट इंटरेक्शन विद अदर ह्यूमन बीइंग इफ दे आर। अगर कोई नहीं है, मजबूरी है, फिर आप रहेंगे। लेकिन मैं कभी कभी इस चीज पे सोचता हूँ कि अगर इस कायनात में सब कुछ खत्म हो जाए और सिर्फ मैं एक अकेला बच जाऊं तो मैं क्या करूंगा? तो आई थिंक कि मैं जाहिर बात है सुसाइड ही करूंगा। मैं सुसाइड करूंगा, मैं तो नहीं रह सकता हूँ विदाउट इंटरेक्शन। इंटरेक्शन इज वेरी नेसेसरी, इट इज अ लाइफ ब्लड ऑफ इंडिविजुअल। यानी सोशल प्रोसेस जो है वो सोसाइटी की लाइफ ब्लड है, सोसाइटी को वो चलाती है। अगर सोसाइटी के पास सोशल प्रोसेस नहीं होंगे, कोऑपरेशन को अगर आप निकाल दें, कन्फ्लिक्ट को निकाल दें, यानी झगड़ा भी होगा समाज के अंदर, समाज के अंदर जो है कोऑपरेशन भी होगा, लेती होगी देती भी होगी, गिव एंड टेक है। ये सारी चीजें जो है एक्चुअली इनको सोशल प्रोसेस कहा जाता है, जो बहुत जरूरी है ह्यूमन रिलेशनशिप को बिल्डिंग करने के लिए। ह्यूमन रिलेशनशिप जो बिल्ड होता है सोशल प्रोसेस के ऊपर होता है। सोशल प्रोसेस बेसिकली आपके इंटरेक्शंस हैं, आपके एक्शंस हैं,
آپ کس طرح لوگوں کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں, لوگ آپ سے کس طرح ڈیل کرتے ہیں. تو یہ ساری سوشل پروسیس, اور ڈیلنگ کہیں پہ صحیح ہو رہی ہے, کہیں پہ صحیح نہیں ہو رہی ہے, کہیں کنسٹرکٹیو ہے, کہیں ڈسٹرکٹیو ہے. تو سوشولوجسٹ کہتے ہیں دیکھیں یہ سوشل پروسیس ہے, یہ تو دونوں چیزیں ہونی ہی, تو یہ ہوتی ہیں. تو سوشولوجسٹ کیا کرتا ہے کہ in order to understand stability of social relationship, or in order to understand the problems of social relationship, وہ سوشل پروسیس کو اسٹڈی کرتے ہیں. یعنی سوشل پروسیس کی اسٹڈی بہت ضروری ہے. وداؤٹ دیٹ یو کین ناٹ انڈرسٹینڈ سوسائٹی. اچھا, یہاں بھی سوال یہ ہے کہ کیا سوسائٹی سوشل پروسیس بناتی ہے, سوشل پروسیس سوسائٹی بناتا ہے؟ یہ بہت بڑی ڈبیٹ ہے سوشولوجسٹ کے اندر, اور یہاں پہ ڈفرینٹ اسکولس بن جاتے ہیں سوشولوجی کے. کچھ سوشولوجی کے اسکول جو ہیں, اسکول مطلب پرسپیکٹو, اسکول آف تھاٹ جس کو ہم کہتے ہیں. پرسپیکٹو ہوتا ہے یعنی آپ کس لینس سے سوسائٹی کو دیکھتے ہیں, سوشل انٹریکشن کو دیکھتے ہیں, سوشل کنفلکٹ کو دیکھتے ہیں. مثال کی بات ہے کارل مارکس. کارل مارکس کا جو کنفلکٹ جو پرسپیکٹو ہے, دیٹ از کنفلکٹ. کارل مارکس belongs to conflict perspective, even he is founder of it. تو ہی تھنکس کہ جو ہمیں سماج کے اندر گڑبڑ نظر آتی ہے, وائلنس نظر آتی ہے, جھگڑا نظر آتا ہے, کمپٹیشن نظر آتا ہے, کنفلکٹ نظر آتا ہے, یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے. یہ سوسائٹی کو ایک مطلب ایک بہت بڑے لیول پہ لے جاتی ہے, اس کو ڈائریکٹ کرتی ہے, سوسائٹی کو ڈائریکٹ کرتی ہے, اس کو کنٹرول کرتی ہے یہ چیز. تو what actually he wants to say that social process جو ہے وہ آپ کا سوسائٹی کو ڈائریکٹ کرتا ہے, بناتا ہے, اور اس کو بگاڑتا بھی ہے. اور اسی طرح کچھ جو لوگ ہیں سوشولوجسٹ, فار ایگزامپل آپ کے مکس ویبر, وہ کہتے ہیں نہیں ایکچولی سوسائٹی ہے جو سوشل پروسیس کو پروڈیوس کرتی ہے, ان کو ڈائریکٹ کرتی ہے, ان کو بناتی ہے. That is the big debate. I am not here to solve that process or that problem. Rather, I want you to be clear what actually sociology is. So sociology is a study of society and human relationship. And in order to understand human relationship, it digs down and understands human behavior through interaction, or human behavior by interaction, or interaction through human behavior. یعنی human behavior کس طرح جا رہا ہے, تو it means وہ interact کس طرح کر رہا ہے. interaction کو ہم behavior کے through سمجھ سکتے ہیں. تو یہ interactions جو ہیں بنیادی طور پہ سوشولوجسٹ ان کو social process کہتا ہے. سوشل پروسیس میں کنفلکٹ بھی ہے, کوآپریشن بھی ہے, کورژن بھی ہے, ایون سولیڈریٹی بھی ہے. ایوری تھنگ از ان دا پروسیس. تو یہ ساری چیزیں کل ملا کے سوسائٹی کو بناتی ہیں, یا سوسائٹی ان کو بناتی ہیں, مگر یہ سوسائٹی میں ہیں اور سوسائٹی ان میں ہے. تو اٹ مینس سوشولوجی از اے اسٹڈی آف سوسائٹی. جب ہم سوسائٹی کا کہہ رہے ہیں, وی سمپل مین وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دس, we are talking about this, we are talking about this. یعنی ہیومن ریلیشن شپ بھی اس کے اندر ہے, انٹریکشنس بھی ہیں انسان کے, اور سوشل پروسیس بھی ہے, انٹریکشن جو انٹریکشن پیدا کرتا ہے, یعنی بائی پروڈکٹ آف انٹریکشن جو ہے سوشل پروسیس ہے. اور سوشل پروسیس خود انٹریکشن بھی پیدا کرتا ہے. ریممبر, you cannot say absolutely کہ social process is something that produces interactions. Some sociologists believe it's true, lekin some they have entirely different point of view. They think no, actually interaction determines social process. تو یہ بھی ایک قسم کا ڈبیٹ ہے جہاں پہ سوشولوجسٹ جو ہے وہ مختلف اسکولس میں بٹ جاتے ہیں, ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو دے کے اس سین کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں. اینی وے, the point is sociology سوسائٹی کو بھی سمجھے گی, ہیومن ریلیشن شپ کو, انٹریکشن کو. اب انٹریکشن کو سمجھنے کے لیے ایکچولی آپ کو کوئی نہ کوئی سیٹنگ چاہیے, کسی نہ کسی سیٹنگ میں آپ انٹریکشن کو سمجھیں گے. یعنی انٹریکشن کیسا ہے, اچھا ہے, برا ہے, کنسٹرکٹیو ہے, ڈسٹرکٹیو ہے. انٹریکشن میں سے مراد آپ بیہیویئر سمجھ سکتے ہیں فی الوقت.
تو وہ بیہیویئر اچھا ہے یا وہ بیہیویئر اپ ٹو دا مارک نہیں ہے, تو یو ول ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس تھرو اے پیٹرن, تھرو اے سیٹنگ. تو وہ جو سیٹنگ ہے آپ کی, وہ ادارے بناتی ہے, وہ سیٹنگ آپ کی کوئی نہ کوئی انسٹیٹیوشن بنا دیتی ہے. تو جو سوشل انسٹیٹیوشن ہے وہ بنیادی طور پہ ایک پیٹرن ہے, ایک سیٹنگ ہے, جس کے اندر انسان کوئی نہ کوئی انٹریکشن کرتا ہے. آپ انٹریکشن ود آؤٹ کسی پیٹرن اور سیٹنگ کے تو کر بھی نہیں سکتے. اٹ مینس انسٹیٹیوشن, جیسے فار ایگزامپل انسٹیٹیوشن کو اگر ہم مزید کھولیں تو انسٹیٹیوشن سوشالوجی کے اندر فیملی ایک انسٹیٹیوشن ہے, ریلیجن ایک انسٹیٹیوشن ہے, پولیٹکس ایک انسٹیٹیوشن ہے, اکنامکس ایک انسٹیٹیوشن ہے, ایجوکیشن ایک انسٹیٹیوشن ہے. تو آپ کسی نہ کسی انسٹیٹیوشن کی سیٹنگ میں رہتے ہوئے انٹریکٹ کرتے ہیں انسانوں کے ساتھ, یا کوئی اور انسان آپ کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے مگر کسی نہ کسی سیٹنگ کے اندر. آئی مین آپ کا جو بیہیویئر ہے وہ سیٹنگز نے بنایا ہے, ڈفرنٹ پیٹرنز نے سیٹ کیا ہے, ڈفرنٹ انسٹیٹیوشنز نے سیٹ کیا ہے. یا آپ کا بیہیویئر جو ہے اس کو ہم جو سمجھ سکتے ہیں وہ ہم کسی نہ کسی انسٹیٹیوشن کے تھرو سمجھ سکتے ہیں. یعنی فار ایگزامپل آپ کلاس روم میں بیٹھے ہوئے اور وہاں پہ ایک مخصوص بیہیویئر ہے, اس کو ہم نے سیٹ کیا ہوا ہے, اس کا پیٹرن بنایا ہوا ہے. وہ اس طرح کے ایک بیہیویئر ہے, وہ بیہیویئر جو ہے اس کو ایمرجنسی فیل ہو رہی ہے, ہی or she wants to go to washroom or bathroom. And now he will ask this thing from authority. He may be teacher, whatever authority is. Yes. تو ہم نے ایک پیٹرن بنایا ہوا ہے, آپ اس پیٹرن کے تحت انٹریکٹ کریں گے. یعنی ایک ایجوکیشن ایک سیٹنگ ہے, اس کے اندر کس طرح آپ ٹیچر سے بیہیو کریں گے اس معاملے کے اندر, ان کو آپ کس طرح کہیں گے کہ سر مجھے جو ہے you have got particular code ہے, وہ آپ یوز کرتے ہیں انٹریکشن کے لیے. لینگویج ایک کوڈ ہے, وہ آپ کوڈ جو ہے وہ ان کو آپ بتائیں گے, اور ٹیچر وہ ان کوڈ کو ڈیسائفر کریں گے, ڈی کوڈ کریں گے ایز پر اسٹینڈرڈس آف دیٹ پرٹیکولر یا رولس آف دیٹ پرٹیکولر انسٹیٹیوشن اور سیٹنگ پیٹرن اور ڈپارٹمنٹ. وہ آپ کو الو کرے گا کہ یس یو کین ہیو دیٹ. سو دا ویو از کہ انٹریکشن کرنے کے لیے یو نیڈ ٹو ہیو اے پیٹرن, ایک کوئی سیٹنگ چاہیے, کوئی ادارہ چاہیے. فیملی ایک ادارہ ہے, فیملی میں آپ باتیں کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ, آپ اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں, آپ کے کڈس ہیں یا آپ کے پیرنٹس ہیں, آپ ان کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں. تو آپ جو انٹریکٹ کر رہے ہیں وہ آپ کہاں پہ کر رہے ہیں, وہ آپ فیملی کے اندر کر رہے ہیں. یعنی فیملی ایک ادارہ ہے سوشولوجسٹ کے پاس. تو سوشولوجی کے اندر انسٹیٹیوشنس ہیں, ان انسٹیٹیوشنس کے اندر انٹریکشن ہوتا ہے, اور وہ انٹریکشن جو ہوتا ہے وہ کسی نہ کسی سمبل, کسی نہ کسی کوڈ کے تھرو ہوتا ہے. اینڈ دیٹ کوڈ میں بی لینگویج, دیٹ کوڈ میں بی جسٹ انڈیکیشن, فزیکل جیسچر اور سم ادر سارٹ آف اے سائن. تو جیسے ہم نے دیکھا ہے اکثر کر کے روڈوں پہ, یعنی ٹریفک کا ایک ادارہ ہم لے لیتے ہیں, ٹریفک پولیس کا, تو ہم نے دیکھا ہے کہ روڈوں پہ جو ہے لوگ, آپ اگر کسی سگنل کے پاس جا رہے ہیں تو یو ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ دا لینگویج آف سگنل. وہاں پہ اگر ریڈ لائٹ جل رہی ہے تو یو ڈو انڈرسٹینڈ کہ اب یار ہمیں بریک کرنا ہے اور آگے نہیں جانا ہے. And that is what a symbolic meaning you have understood from that particular signal. I mean red light of signal. So the view is کہ جو انٹریکشن ہم جہاں پہ بھی ہمارا انٹریکشن, یہ تو ایک ٹریفک کا I have just put simple example, لیکن آپ کہاں پہ بھی جائیں جو آپ انٹریکشن کریں گے وہ کسی نہ کسی ادارے, کسی نہ کسی پیٹرن تحت کریں گے. اور وہ جو پیٹرن ہے وہ اس کو ہم سیٹنگ کہتے ہیں, اس کو ہم کلچرل اسٹرکچر کہتے ہیں, اس کو ہم سوشل اسٹرکچر بھی کہتے ہیں. تو آپ کسی نہ کسی سوشل اسٹرکچر کے تحت آپ جو ہے انٹریکٹ کرتے ہیں. یعنی آپ کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ آپ کے جو ریلیشن شپ بنتے ہیں وہ کسی نہ کسی سیٹنگ میں ہی بنتے ہیں. کسی تعلیمی ادارے میں بنے گی, کسی فیملی کے ادارے میں بنے گی آپ کی سیٹنگ جو ہے وہ. سو دا ویو از کہ ریلیشن شپ سے لے کے, انٹریکشن سے لے کے
सेटिंग से लेके इंस्टीट्यूशन तक जो है वो मौकूफ हैं, एजेंडा हैं, फोकल पॉइंट हैं, फोकस ऑफ इंटरेस्ट हैं सोशलॉजिस्ट की. यानी सोशलॉजिस्ट इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड सोसाइटी इट गोज डीप डाउन टू ह्यूमन रिलेशनशिप. फिर उसके बाद और मजीद उसमें अंदर घुसते हैं, सोशलॉजिस्ट इंटरेक्शंस के अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं. फिर सेटिंग इंटरेक्शन किस तरह हो रहा है उसके पैटर्न को पढ़ते हैं. उनको पढ़ने के लिए जाहिर बात है यू नीड टू गो इन द डीप डाउन ऑफ एन इंस्टीट्यूशन. तो फैमिली एक इदारा है हमारे पास, मैरिज एक इंस्टीट्यूशन है, रिलीजन एक इंस्टीट्यूशन है. दीज ऑल आर एक्चुअली सोशल इंस्टीट्यूशन जो सोशलॉजिस्ट समझता है in order to grasp the human behavior or human relationship or society. तो जब आप इंस्टीट्यूशन को पढ़ रहे हैं, दैट सिंपल मीन्स आप ह्यूमन कल्चर को पढ़ रहे हैं. यानी ह्यूमन कल्चर इज एक्चुअली योर इंस्टीट्यूशन. आपका जो कल्चर है वो किसी न किसी इदारे में निकलता है. यानी इंस्टीट्यूशन इज अ मैनिफेस्टेशन ऑफ कल्चर. यानी आपका जो कल्चर एग्जिस्ट करता है, इफ आई आस्क यू कि भाई कल्चर किस तरह होता है, यू वुड से कि सर कल्चर के तो दो किस्म है, मटेरियल कल्चर, नॉन मटेरियल कल्चर. तो जो मटेरियल कल्चर है दैट सिंपल मींस मटेरियल दैट वी सी फिजिकल फॉर्म में, जो टेंजिबल फॉर्म में, टचेबल फॉर्म में चीजें हैं. आपके पास शोकेस है, आपके पास मोबाइल है, आपके पास शूज हैं, क्लॉथ्स हैं, फ्रिज है, आपके पास यूपीएस है. दीज ऑल थिंग्स आर एक्चुअली योर मटेरियल कल्चर. लेकिन द थिंग दैट कंट्रोल्स ओवरऑल सोसाइटी is not material culture, rather ideal culture. यानी I mean non-material culture. आपका idea that comes out, वो idea जो आपका आता है वो process से निकलता है. तो what actually I want to say कि हमारा जो कल्चर है वो हमारे पूरे इदारों को कंट्रोल करता है. वो नॉन मटेरियल कल्चर हमारे इदारों को कंट्रोल करता है. मटेरियल कल्चर भी है, यानी क्लासरूम के अंदर आप देखेंगे तो बिल्कुल आपको जो है टेबल्स मिलेंगी, आपको चेयर्स मिलेंगी, लेकिन उसको चलाने वाली जो मशीनरी है, टू मी एजुकेशन के इदारे को एजुकेशन बनाया टीचर ने है. अगर वो टीचर वहाँ आएगा नहीं, पढ़ाएगा नहीं, तो ऑफ कोर्स वी वुड नॉट कॉल इट एन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन. सो जो मटेरियल कल्चर है दैट इज under control of non-material culture. What I mean that mind is over matter. यानी जो जहन है वो मैटर को कंट्रोल करता है. Anyway, this is the most debated thing that we will learn more about this when we will go in the detail of the culture. वो separate class होगी हमारी. तो I just want here to convey this message कि सोशोलॉजी जो है वो सोसाइटी की स्टडी है. और when you talk about society, you mean that group, यानी community or group. कि सोसाइटी इज एब्स्ट्रैक्ट, वो उसको आप टच नहीं कर सकते कि भाई यहाँ से मैंने आज पकड़ लिया सोसाइटी को, सोसाइटी जा रही थी, सोसाइटी आ रही है. यू कैन नॉट यूज लाइक दिस द वर्ड और टर्म सोसाइटी. सोसाइटी एब्स्ट्रैक्ट है वो इस सेंस में कि इट हैज गॉट नो फिजिकल शेप. लेकिन आजकल जो सोशोलॉजिस्ट, मॉडर्न सोशोलॉजिस्ट हैं, वो उन्होंने इस चीज को इस तरह एक्सप्लेन किया है कि एक बाउंड्री होती है, यानी एक एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग को बाउंड्री होती है, और वो कहते हैं कि भाई बॉर्डर लाइन होता है. तो कभी कभी ये होता है कि हम सोसाइटी को जब डिफाइन करते हैं तो हम उसको एज अ नेशन, एज अ कंट्री, यानी ये हमारे पास कुछ जो है लोग जो हैं वो इस तरह डिफाइन करते हैं, बट दिस इज नॉट ट्रू. what actually I want to, society is actually the state of mind. एक ऐसी चीज है जिसको बाउंड्री की जरूरत नहीं, कि एब्स्ट्रैक्शन है, एक थॉट है, एक इंटेंशन है.
وہ آپ کا ایک ارادہ ہے، وہ آپ ایسا سمجھ لیں ایک آپ کا کلچر ہے ان ادر ورڈس. تو وہ جو کلچر ہے وہ کلچر لوگوں کو مختلف گروپس میں تقسیم کرتا ہے، وہ لوگوں کو مختلف کمیونٹیز کے اندر ڈیوائیڈ کرتا ہے. تو گروپ بھی ایک اسپیکٹرم ہے، لیکن گروپ جو ہے وہ کسی فزیکل ایگزسٹینس کو ڈیفائن کرتا ہے. We cannot say it's abstract, rather it has got materialistic understanding or value. As compared to community, community بھی ایک قسم کا گروپ ہے، لیکن اس میں کمیونٹی کے اندر تھوڑا سا گروپ کی اسپیسیفکیشن انوالو ہو جاتی ہے. یعنی فار ایگزامپل اگر ایک گروپ ہے وہ ایک پرٹیکولر کاسٹ کا ہے تو ہم اس کو بولیں گے کہ بھائی یہ کمیونٹی ہے، میمن کمیونٹی ہے. یعنی تو گروپ کو اسپیسیفائی ہم نے کر دیا. گروپ سوسائٹی ایک بہت بڑا گروپ ہے، لیکن ہم نے اس گروپ کو جب ہم اسپیسیفائی کرتے ہیں تو ہم اس کے لیے ٹرم کمیونٹی یوز کرتے ہیں کہ بھائی دیٹ از دی میمن کمیونٹی، دیٹ از دی community of Khwaja, you can say Khwaja community. What you are doing is you are putting specification to particular group of people. So group is generally aggregate of people. So community is a specific group of people. And these both type of individual, however, make society. یعنی آپ کی society جو ہے وہ ان دونوں سے بنتی ہے. یعنی it consists of community and group. So society ان دو فورسز کے تھرو اپنے آپ کو اسٹیبلش کرتی ہے، اور جو سسٹین کرتی ہے وہ ہیومن ریلیشن شپ کے تھرو کرتی ہے. یعنی اس نے اپنے آپ کو فزیکلی، ہم کہہ سکتے ہیں فار دا سیک آف کلیئرٹی کہ اس نے فزیکلی اپنے آپ کو ان دو چیزوں سے بنایا ہے، گروپ سے اور کمیونٹی سے. لیکن جو فنکشن کرتی ہے سوسائٹی، جو سروائیو کرتی ہے، جو سسٹین کرتی ہے، جو زندہ رہتی ہے، وہ ہیومن ریلیشن شپ کے تھرو رہتی ہے، ہیومن انٹریکشن کے تھرو رہتی ہے، ہیومن بیہیویئر کے تھرو رہتی ہے. اور وہ بیہیویئر جو ہے ہیومن سیٹنگ میں آتا ہے، اور ہیومن سیٹنگ ایکچولی از یو کین سے انسٹیٹیوشن. وہ ہیومن سیٹنگ جو ہے کسی نہ کسی انسٹیٹیوشن میں فال کرتی ہے، یا وہ سیٹنگ ہی اس کو ہم انسٹیٹیوشن کہتے ہیں. تو ہمارا کلچر جو ہے وہ ہمارے انسٹیٹیوشن بناتا ہے. کلچر بہت بڑا ٹرم ہے، ہم کلچر کو بالکل ڈیٹیل میں پڑھیں گے. لیکن جو انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو یہاں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ کلچر فردر ٹوٹتا ہے مختلف کمپوننٹس کے اندر، جو سوشولوجسٹ بڑی انٹرسٹ کے ساتھ سمجھتا ہے. اس کا سبب یہ ہے کہ ہیومن ریلیشن شپ جو ہے، ان کے پیٹرنس اور ان کے انٹریکشنس جو ہیں، وہ کلچر کے ان کمپوننٹس کی وجہ سے ان میں ویریشن آتی ہے، ان میں انٹینسٹی آتی ہے، ان میں آپ یہ سمجھ لیں کہ ان میں بہت اسٹرانگ بائنڈنگس بھی آتی ہیں اور ویکنیس بھی آتی ہیں. یعنی انٹریکشن جو ہیومن کا ہوتا ہے دیٹ آپریٹس تھرو کلچر اینڈ ڈفرنٹ پیٹرنس آف کلچر، اور یو کین سے ڈفرنٹ کمپوننٹس آف کلچر. تو کلچر میں نامس آ جاتے ہیں، وہ اس کے بہت بڑے کمپوننٹس ہیں. نامس اب بالکل ایسے سمجھ لیں کہ جیسے ہم یہاں ادارہ تھا، ایگزامپل تھا، انسٹیٹیوشن تھا ایجوکیشنل، جس میں ہم ڈسکشن کر رہے تھے. تو وہاں جیسے ہم نے ایگزامپل دیا تھا کہ someone has emergency, someone wants not to come, someone needs short leave. ٹھیک ہے، وہ کلاس نہیں اٹینڈ کرنا چاہتا، تو کیا پروسیس ہے؟ وہ ظاہری بات ایک پیٹرن کو اڈاپٹ کرے گا اس ادارے کے اندر، کیونکہ ادارے میں پیٹرنس دیے ہوئے ہوتے ہیں، سیٹنگ دی ہوئی ہوتی ہے، ایک اسٹرکچر دیا ہوا ہوتا ہے، ایک لائن دی ہوئی ہوتی ہے، ایک رولس دیے ہوئے ہوتے ہیں کہ بھائی آپ ان رولس اور اسٹینڈرڈس کو فالو کر کے آپ مثال کی باتیں نہیں آنا چاہ رہے ہیں، یا آپ ہاف کلاس یعنی آپ بریک لینا چاہ رہے ہیں، شارٹ بریک، تو آپ مہربانی کر کے ایک اپلیکیشن لکھ دیں. اپلیکیشن جو لکھیں گے اس کا یہ فارمیٹ ہوگا، اور اس میں آپ یہ والا کاز جو ہے ہائی لائٹ کریں گے. تو واٹ ایکچولی انسٹیٹیوشن از ٹاکنگ اباؤٹ کہ انٹریکشن جو ہو رہا ہے اجازت لینے کا، اس کے لیے ہم نے وی نیڈ ٹو ہیو سرٹین اسٹینڈرڈس. وہ جو اسٹینڈرڈس ہیں وہ آپ کے نامس ہیں.
یعنی نامس آپ کے رائٹ اینڈ رانگ کے اسٹینڈرڈس ہیں، پیٹرنس ہیں، سیٹنگس ہے، کلچر ہے، وہ آپ کا ایسے سمجھ لے کہ لائن دیتا ہے آپ کو کہ آپ جس ٹائپ کا انٹریکشن کر رہے ہیں مہربانی کر کے وہ آپ اس ٹائپ کا پیٹرن اڈاپٹ کر کے وہ انٹریکشن پرفارم کریں. سو اٹ مینس سوشولوجی جو ہے نامس کو اس لیے سمجھتی ہے کہ ہیومن ریلیشن شپ کو سمجھنا ہے، بیسیکلی ہیومن بیہیویئر اور ہیومن انٹریکشن کو سمجھنا ہے. اس کے ہی لیے ہم نے جو ہے وہ سیٹنگس بنائی ہوئی ہیں، انسٹیٹیوشنس بنائے ہوئے ہیں. انہی کے ہونے کو ہی ہم سوشل پروسیس کہتے ہیں. تو کلچر جو ہے اس کے اندر نامس ہیں، اس کے اندر ویلیوز ہیں. ہم اپنی لائف کے اندر آپ اگر دیکھ لیں کہ ہم نے جو انٹریکشن کرنا ہے سماج کے اندر، جس طرح بھی کرنا چاہتے ہیں یا کرتے ہیں، ہم ان کے لیے مختلف ہم نے ایک ویلیوز بنائی ہوئی ہیں. یا آپ ایسا سمجھ لیں کہ کچھ ویلیوز ہیں جو ہم سے مختلف قسم کے ایکشنز اور انٹریکشنز کرواتی ہیں. مثال کی بات ہے، یو مائٹ ہیو گاٹ دس ویلیو ان یو ٹو بی سی ایس پی، یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سی ایس پی بنیں. پھر وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ پولیس میں جانا چاہ رہے ہیں یا کسی اور ادارے میں جانا چاہ رہے ہیں. that is also a kind of a cultural influence on you. یعنی آپ سی ایس ایس پاور گیننگ کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں یا سی ایس ایس بیکاز یو ہیو بین ڈیپرائیوڈ ان دا ہسٹری، تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یار پولیس کا گروپ، یا آپ موٹیویٹڈ ہیں، آپ کے اندر انٹلیکچوئل قسم کی انسائٹ ہے، آپ فارن گروپ کو سلیکٹ کریں کہ نہیں یار مجھے ڈپلومیسی کرنی ہے، مجھے کچھ پولیٹیکل ایفیلیشنس بنانی ہے. تو یہ آپ کا بیسیکلی کلچر کا انفلوئنس ہے، یہ آپ کی ایک ویلیو ہے جو آپ نے سیٹ کی ہوئی ہے. سو یور ویلیوز ایکچولی کنٹرول یور انٹریکشن، ڈٹرمائن یور انٹریکشن، ڈیسائڈ اینڈ ڈائریکٹ یور انٹریکشنس. سو یور ویلیوز، نامس، اس کے بعد آپ کے بلیفس. دیکھیں بلیف کے بارے میں تو میں یہ سمپل بس یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ بلیف از ایکچولی واٹ یو آر. یعنی آپ کا جو سیلف ہے، آپ کی جو پرسنالٹی ہے، جو سوشلائز آپ کی پرسنالٹی کو سمجھے گا، آپ کے سیلف کو سمجھے گا، آپ کے اوور آل بیہیویئر کو سمجھے گا. وہ جو سمجھتا ہے وہ اس لیے سمجھتا ہے کہ آپ کے بلیف کو سمجھا جا سکے. یعنی دیٹ از دی امپورٹنٹ پوائنٹ. یور بلیف از اے ویری کروشل component of culture. Yani why it is so? Because it designs your personality, it designs your self, it designs your likings, it designs your dislikings, it designs your future course of action. یعنی آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، کس طرح پرسو کر رہے ہیں. تو اگر آپ کے پاس اسٹرانگ بلیف ہے تو آپ جو ہے وہ چیز کر سکتے ہیں یا اس لیول پہ پہنچ سکتے ہیں. تو بلیف از ویری نیسیسری. ناؤ دی امپارٹینٹ پوائنٹ از کہ وہ بلیف بنتا کس طرح ہے. دس از دی ویری امپارٹینٹ پوائنٹ. اب بلیف جو ہے ایک انسان ہے، ہم اس کو ریلیجیس فریم میں ابھی ڈسکس کریں. ایک انسان ہے وہ بچپن سے ہی ہندو ہے، ایک انسان ہے جو وہ بچپن سے مسلم ہے. تو they have inheritedly got beliefs which are vertically transmitted to them by their forefathers. So the view is کہ کیا بلیف آپ خود بنا سکتے ہیں یا انہیریٹڈ فینومینا ہے، کس طرح بنتے ہیں. تو یہاں پہ جو ایک بہت امپارٹینٹ پوائنٹ آئے گا وہ یہ آئے گا صرف بلیف نہیں بلکہ ویلیوز، نامس، یہ جتنے بھی آپ کے کلچرل کمپوننٹس ہے یہ ہمیں انٹرنلائز کرتی ہے سوسائٹی سوشلائزیشن کے پروسیس کے تھرو. سوشلائزیشن ایک پروسیس ہے جس کے تھرو سوشلائزسٹ جو ہے وہ انٹرنلائز کرتا ہے یا
ہم کامنلی انٹرنلائز کرتے ہیں کلچرل ویلیوز، لیکن سوشولوجسٹ سوشلائزیشن کے پروسیس کو سمجھتا ہے، اس انٹرنلائزیشن کے پروسیس کو سمجھتا ہے. تو بلیف ہمیں بتاتا ہے کہ نہیں یار یہ نہیں ہو سکے گا، نہیں یار میں بڑا اسکالر نہیں ہو سکتا، نہیں یار میرے ساتھ میں نہیں پاس کر سکتا ایگزام. اب یہ آپ نے بلیف ڈرائیو کہاں سے کیا؟ یہ آپ نے سوسائٹی سے ہی کیا ہے. سوسائٹی آپ کو اس طرح کے بلیفز دیتی ہے، اس طرح کی پرسپشن دیتی ہے، تھاٹ دیتی ہے، اس طرح کی ویلیوز، نارمس اور کلچرز دیتی ہے. تو سوسائٹی جو آپ کو دیتی ہے وہ نارمس اور ویلیوز، وہ ویلیوز آپ میں جو ڈالی جاتی ہیں آپ کی پرسنالٹی کے اندر، جو شفٹ کی جاتی ہیں، اس پروسیس کا نام ہے سوشلائزیشن. تو سوشلائزسٹ سوشلائزیشن کو سمجھتا ہے کیونکہ اس کو کلچر سمجھنا ہے، اور کلچر جو کام کرتا ہے، جو ایکشن دکھاتا ہے، جو انفلوئنس دکھاتا ہے، جو انڈیویجول میں اندر جاتا ہے، انٹرنلائز ہوتا ہے، سوشلائزیشن کے تھرو ہوتا ہے. اور وہ کلچر ہمارے انسٹیٹیوشنس کے اندر ہے، ہماری ڈفرینٹ سیٹنگس کے اندر ہے. اور بیسیکلی وہ کلچر ہمارے انٹریکشنس کو بناتا ہے، انٹریکشن سیٹنگس کو بناتی ہیں اور کلچر کو بناتی ہیں. تو اٹ مینس کہ سوشولوجسٹ جو ہے وہ ہیومن ریلیشن شپ کو بھی سمجھے گا، انٹریکشن کو، سیٹنگس کو، انسٹیٹیوشنس کو، کلچرس کو، نارمس کو، ویلیوز کو، بلیفس کو، اور سوشلائزیشن کو. اور یہ سارے جو چیزیں ان کو ہم کہہ رہے ہیں سوشل پروسیس، یہ ساری چیزیں سوشل پروسیس ہیں. یعنی سوشلائزیشن ایک سوشل پروسیس ہے. تو سوشل پروسیس کو سوشولوجسٹ سمجھے گا، بیکاز ایکچولی سوشولوجسٹ وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ society and human behavior, our society and human relationship. تو our society and human interaction. تو ان چیزوں کو سمجھنے کے لیے جو ہے sociologist is quite interested and eager. And it's not easy to be sociologist. To be sociologist, it means to be prophet, what August Comte calls. So it's not a simplest thing. For you need to have a greater deal of dedication. Because of that you can be possibly good sociologist. So the view is کہ sociologist جو ہے وہ سوسائٹی کو سمجھ رہا ہے، کس طرح گروپ فنکشن کرتا ہے، کمیونٹی کیا ہے، اچھا ان ساری چیزوں کو سمجھ رہا ہے. لیکن یہاں پہ ایک بہت اہم نقطہ جو ہے that is subject to discussion and must be discussion, that is human relationship. Human relationship جو ہے اگر آپ اس پہ غور کریں گے تو human relationship کی وجہ سے جو ہے کچھ ہم نے طبقے بنا دیے ہیں. یعنی کچھ ہیومن جو ہے وہ ان کا جو معیار ہے وہ ہائی لیول کا ہے، ہم ان کو اپر کلاس کہہ لیتے ہیں. تو جو انسان کا سماج ہے اس کے اندر طبقے ایگزسٹ کرتے ہیں، کلاس ایگزسٹ کرتی ہے، وہ بھی ہیومن ریلیشن شپ کی وجہ سے ہے. یعنی ہیومن ریلیشن شپ جو ہے سماج کے اندر، وہ اگر آپ اس کو سمجھنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کو ایک طبقے کو نہیں سمجھیں گے، آپ پورے سارے طبقوں کو سمجھیں گے، کہ ہیومن ریلیشن شپ ہر طبقے میں جو ہے وہ پھیلا ہوا ہے. اس کا مقصد یہ کہ فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ آف ہیومن ریلیشن شپ، ہاؤ ہیومن ریلیشن شپ ڈیولپ، what type of a relationship human has, and how human relationship are influenced by financial conditions, in simple words. تو یعنی کلاس جو ہے وہ سوشولوجسٹ کی بہت بڑی انٹرسٹ بن جاتی ہے جب وہ ہیومن بیہیویئر کو سمجھنا شروع کرتا ہے یا انسان کے سماج کو سمجھنا شروع کرتا ہے. یعنی انسان کے انٹریکشن کو سمجھنا جب شروع کرتا ہے. یعنی ایک انٹریکشن جو ہے وہ، یعنی اگر آپ لوور مڈل کلاس کے اندر چلے جائیں، ان کے اسکولس کے اندر چلے جائیں، ہمیں ایگزامپل دے رہے ہیں کلچر کا، ایک انسٹیٹیوشن کا، ایک سیٹنگ کا، تو وہاں اگر جائیں کسی انسٹیٹیوشن میں، ایجوکیشنل ادارہ لے لیں، وہاں ان کا انٹریکشن دیکھ لیں اور آپ کمپیئر کر لیں ایک ایلیٹ کلاس کے بچے کے ساتھ، you would find a drastic
change, or you would find a big difference between the pattern of interaction both type of kids are making in their respective institutions. तो कहने का मतलब ये कि जो क्लास है वो क्लास हमारी हर चीज को इन्फ्लुएंस कर रखती है, करती है, ह्यूमन रिलेशनशिप को, इंटरेक्शन को, ह्यूमन कल्चर को। इवन अगर आप बात कर रहे हैं थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज की, तो यू वुड फाइंड हियर कि यहाँ जो है कल्चर डिफरेंट है और फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज का कल्चर डिफरेंट है। यानी टू पुट इट मोर सिंपलर, यानी जो ईस्टर्न बेल्ट ऑफ वर्ल्ड है जिनको हम ईस्टर्नर कहते हैं, वो आपको बहुत ज्यादा रिलीजियस नजर आएंगे। उनके पास रिलीजियस कल्चर जो है आपको बहुत ज्यादा जो है डोमिनेट मिलेगा। बट इन कंपैरिजन टू वेस्टर्न कंट्रीज इफ यू सी, मटेरियलिस्टिक वैल्यूज वहाँ बहुत डोमिनेट करती हैं उनकी सोशल सेटअप को, उनके डिपार्टमेंट को, उनकी लाइफ को। सो इट सिंपल मीन्स के क्लास जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है किसी भी समाज को समझने और समझाने में। और सोशोलॉजिस्ट की बहुत बड़ी इंटरेस्ट क्लास को समझने में, क्योंकि सोशल प्रोसेस के अंदर वेरिएंस आ जाती है क्लास के अंदर। जैसा क्लास होगा, अपर क्लास, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, तो उस क्लास के अंदर जो है सोशल प्रोसेस के अंदर वेरिएशन आएगी, कल्चर की वेरिएशन, सोशलाइजेशन के पैटर्न की वेरिएशन आएगी, सारी चीज़ों की, जो मैं आपको समझाऊंगा जब हम इंशाल्लाह इंडिविजुअली इन सारे टॉपिक्स पे डिस्कस करेंगे। सो नाउ आई एम कमिंग बैक what actually sociology is. Sociology is the study of society, human relationship, interaction, institution, culture, group, community, social process, इन सब की स्टडी है। अच्छा, अब why sociologists are understanding society, यहाँ जो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है वो ये कि सोशोलॉजिस्ट इसलिए नहीं समझ रहा है कि उसको बस मजा आ रहा है, वो समझ रहा है बेसिकली सोशोलॉजिस्ट जो है वो सोसाइटी को इसलिए या ह्यूमन रिलेशनशिप को इसलिए समझ रहा है क्योंकि उसमें जो प्रॉब्लम्स हैं सोसाइटी के अंदर या ह्यूमन बिहेवियर के अंदर या इंटरेक्शन के अंदर या कल्चर के अंदर या इंस्टीट्यूशन के अंदर, सोशल प्रोसेस के अंदर, कम्युनिटी के अंदर, ग्रुप के अंदर, एज अ होल सोसाइटी के अंदर जो प्रॉब्लम्स हैं, उन प्रॉब्लम्स को समझना है बेसिकली। उन प्रॉब्लम्स को समझ के और उनको हल करना है। यानी सोशोलॉजी क्या करेगी कि सोसाइटी ह्यूमन रिलेशनशिप को समझेगी और उनके जो प्रॉब्लम्स हैं, यानी जो सोसाइटी की प्रोग्रेस को रोक रहे हैं, इन अदर वर्ड्स, यानी जो समाज को समाज की रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करने से रोक रहे हैं, वो एक्चुअली प्रॉब्लम्स होते हैं। प्रॉब्लम्स वो होते हैं जो सारे इंडिविजुअल्स को लगे कि हाँ यार ये प्रॉब्लम है, तो उनको हम सोशल प्रॉब्लम्स कहते हैं। तो इफ यू टेक example of for example our country, our world, you would find कि यार अभी इस दुनिया में जो है टेक्नोलॉजी, खासकर जो न्यूडिटी है टेक्नोलॉजी के अंदर, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, सोशल प्रॉब्लम है। तो सोशल प्रॉब्लम होने के लिए जो प्रॉब्लम की क्वालिफिकेशन है वो ये कि वो सोशल होना जरूरी है। यानी लोग, जो आम लोग हैं, जो कॉमन और फोक विजडम है, जो कॉमन सेक्शन ऑफ सोसाइटी है, वो उसको डिस्कस करे, वो उसकी सॉल्यूशन सीख करे, तो उसको जो है सोशल प्रॉब्लम कहा जाएगा। इट मीन्स सोशल प्रॉब्लम जो है वो जनरली अपीलिंग होता है, वो मास अपीलिंग होता है, वो सबको अपील करता है और लोगों को लगता है कि यार ये प्रॉब्लम है। मिसाल की बात है, इफ यू आर टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान, तो पॉवर्टी is a big problem, social problem in Pakistan. अच्छा, सोशल प्रॉब्लम सिर्फ पॉवर्टी तो खैर हमने अक्सर सुना है, लेकिन रिसेंटली न्यू प्रॉब्लम्स आर एडेड इन आवर सोसाइटी, जैसे शॉर्टफॉल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी।
बिजली का बहरान, हमारे पास बड़ा सोशल प्रॉब्लम है। अच्छा, ये सोशल प्रॉब्लम कैसे हो गया भाई? ये तो टेक्निकल प्रॉब्लम है। नहीं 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 नहीं, ये सोशल प्रॉब्लम है। टेक्निकल प्रॉब्लम होगा वो प्रोडक्शन साइड पे होगा, वो वापडा के लिए होगा। लेकिन सोशल प्रॉब्लम इन सेंस कि इंसान जो है वो जनरली इसमें सफर करता है। वो इस तरह कि अगर बिजली नहीं है फॉर एग्जांपल, तो किड्स जो है वो सो नहीं सकते। जब किड्स सही सो नहीं सकते, सुबह को स्कूल में सही परफॉर्म नहीं कर सकते। जब स्कूल में सही परफॉर्म नहीं कर सकेंगे, तो जाहिर बात है इस सोसाइटी में उनको आगे बहुत बड़े चैलेंजेस आएंगे। वो जो चैलेंजेस आएंगे उनमें सबसे बड़ा चैलेंज आएगा कि वो अंडर एजुकेटेड कंसीडर किए जाएं, क्योंकि उन्होंने सही तरीके से टाइम दिया नहीं एजुकेशन को, क्योंकि वो मेंटली एब्सेंट थे, प्रेजेंट माइंडेड नहीं थे, डिप्रेस थे, बिकॉज उनको स्लीप एपनिया हुआ हुआ था, वो सोते ही नहीं थे, रात को जो है मच्छर काटते थे। तो अब ये बिजली का जो मसला है, टेक्निकल एस्पेक्ट इसका जरूर है, वो वापडा का और प्रोडक्शन और इंजीनियरिंग और सो ऑन, लेकिन इसका सोशल एस्पेक्ट ये है कि सोसाइटी में सफरिंग डेवलप होती है। यानी जो सोसाइटी में सफरिंग डेवलप करे उसको हम सोशल प्रॉब्लम कहते हैं। तो सोशल प्रॉब्लम इज वर्थी issue, worthy event, worthy situation, or worthy subject matter for sociologists to understand it and to fix it. That is the good sign of good sociologist. तो सिर्फ उसके काजेस को समझना नहीं है, सोशोलॉजिस्ट सिर्फ काजल एक्सप्लेनेशन नहीं देता, इंटरप्रेट नहीं करता, बल्कि उसको ट्रीट करता है। उसको डायग्नोज करने के बाद उन प्रॉब्लम्स को ट्रीट करता है। तो डायग्नोस्टिक लेवल सोशोलॉजिस्ट के पास जो है जबरदस्त है, क्योंकि सोशोलॉजी को हम, मैंने जैसे शुरू शुरू में कहा था कि यूरोप के अंदर इसको एक बहुत बड़ा स्टेटस दिया जा रहा है, क्लिनिकल टाइप स्टेटस दिया जा रहा है। तो इस तरह इसके पास बहुत बड़ा स्कोप है। सो द व्यू इज कि सोशोलॉजिस्ट जो है वो सिर्फ इंटरप्रेट नहीं करेगा, प्रॉब्लम डायग्नोस नहीं करेगा, बल्कि उन प्रॉब्लम्स को ट्रीट करेगा, उनकी सॉल्यूशन भी बताएगा। अच्छा, अब ये सोशोलॉजिस्ट और सोशोलॉजी के बारे में हमारा जनरल कंसेप्ट क्लियर हो गया कि सोशोलॉजी जो है वो किस तरह इन सारी चीज़ों को पढ़ती है। उसमें क्लास भी है, सोशल क्लास, रिलेशनशिप, ह्यूमन प्रॉब्लम्स के अंदर बहुत प्रॉब्लम्स है, करप्शन प्रॉब्लम है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं। उन प्रॉब्लम्स को सोशोलॉजिस्ट एंड सोशोलॉजी समझती है। अब इन चीजों को समझती किस तरह है, दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो सोशोलॉजी किस तरह सोसाइटी को समझेगी, किस तरह ग्रुप को समझेगी, किस तरह बताएगी कि भाई ग्रुप के इतने एग्जाम हैं, ग्रुप जो है फलाना ग्रुप जो है वो 2 लोगों पे मुश्तमिल है, फलाना 4 लोगों पे, उनके करेक्टरिस्टिक्स बताएगी, उनको एक्सप्लेन करेगी, ठीक है, ये सारी चीजें करेगी। लेकिन कैसे समझेगी? तो यहाँ पे जो बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि सोसाइटी से लेके, ग्रुप से लेके, कम्युनिटी, कल्चर, नाम, सोशल प्रोसेस, सेटिंग, इन सारी चीजों से लेके सोशल प्रॉब्लम्स तक उनको कैसे समझेगी, वो जो समझने का तरीका है इसको कहा जाता है मेथड। तो सोशोलॉजी के पास एक मेथोडोलॉजी है, यानी सोशोलॉजी जो है किसी तरीके के साथ सोशल प्रॉब्लम्स को समझेगी, उनको एक्सप्लेन करेगी, उनको फिक्स करेगी, सॉल्व करेगी। यानी ग्रुप को एक्सप्लेन करेगी, ग्रुप के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगी। या आप ऐसे समझ लें, कल्चरल गड़बड़ जो है, प्रॉब्लम्स जो है, उनको समझेगी और उनकी सॉल्यूशन देगी। वो जो देगी और जो समझेगी, सॉल्यूशन जो देगी और जो प्रॉब्लम की नेचर को समझेगी, वो समझना उसका किस तरह होगा, उसका जो पैटर्न है, जो तरीका है, उसको मेथड कहा जाता है। यानी सोशोलॉजी के पास सोशल मेथड्स हैं, जिनको हम जनरली मेथोडोलॉजी कहते हैं। यानी सोशोलॉजी की मेथोडोलॉजी सिंपल मींस कि किस तरह समझेगी। तो जारी बात है, सोशोलॉजी अगर जनरली हम इस पे बात करें तो सोशोलॉजी सोशल साइंस है। When I say social science, it simply means unlike natural sciences, यानी
फिजिकल साइंस की तरह नहीं है, बायोलॉजी की तरह नहीं है। वो आप ऐसा समझ लें कि सोशल साइंस मीन्स साइकोलॉजी की तरह है, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस की तरह है, सोसाइटी से रिलेटेड है, वो नेचर के साथ रिलेटेड नहीं है। तो इसलिए इसके पास सोशल मेथड्स हैं, सोशल मेथडोलॉजी है, और उसमें जो फेमस मेथड हैं वो मैं बस आपको यहाँ क्विक बता रहा हूँ, लेकिन ज़्यादा ये मैं जब एक्सप्लेन करूँगा इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट लेक्चर में आपको बताऊंगा कि जो मेथड है बेसिकली that is the way you understand things which are under the ambit of sociology. तो सोशोलॉजी सोशल साइंस है, तो सोशल मेथड्स हैं, तो दो बड़े फेमस मेथड हैं, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव मेथड। ये ऑलमोस्ट all the social sciences are using these methods to investigate and inquire different social प्रॉब्लम्स, सोशो साइकोलॉजिकल पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स। तो सोशोलॉजी भी उन मेथड्स को ही जो है यूज करती है। अब वो जो मेथड है वो सोशोलॉजी के अपने हैं, इसका ये मतलब नहीं कि वो बारो करती होगी कि जी वो डिसिप्लिन से, नहीं, मेथड्स इनके अपने हैं। और ये जो अपने मेथड्स हैं, इन्वेस्टिगेशन के जो तरीके हैं, इनकी वजह से सोशोलॉजी को कहा जाता है कि सोशोलॉजी इज इंडिपेंडेंट सोशल साइंस, नॉट डिपेंडेंट। सोशोलॉजी इज इंडिपेंडेंट डिसिप्लिन। जो हमें पता है कि आगस्ट काम्ट ने इस डिसिप्लिन का फाउंडेशन किया था, वजूद रखा था, इसको इनाग्रेट किया था। तो थैंक्स टू आगस्ट काम्ट के उसने सोशोलॉजी ऐसी साइंस को जो है डिस्कवर किया ताकि सोशल प्रॉब्लम्स से हमें जान छूटे और उनको। लेकिन आप यही सोच रहे हैं कि सोशल प्रॉब्लम तो अभी तक खत्म नहीं हुए, सोशोलॉजी के आने के बाद भी चल रहे हैं। लेकिन यहाँ पे ये मैं आपको ये बता दूं कि सोशोलॉजी इज अ न्यू साइंस, अभी इसका उभार है, अभी उभर रही है, इमर्ज हो रही है। अभी बहुत सारी चीजें जो है सोशोलॉजिस्ट को करनी है, सोशोलॉजी को करनी है, उसके बाद जाके 100% आप बोलेंगे कि भाई अब मेच्योर हो गई। तो वेस्ट में काफ़ी इसके इन्फ्लुएंस हैं, फंक्शन हैं, जैसे मैंने प्रायर एग्जांपल दिया, क्लिनिकल वैल्यू भी इस्टेब्लिश कर चुकी है ये अपनी यूरोप के अंदर। सो द व्यू इज सोशोलॉजी इज डिसिप्लिन। डिसिप्लिन इसलिए क्योंकि उसके पास एक मेथड है, मेथड यानी चीजों को समझने का मेथड, इंक्वायर करने का, इन्वेस्टिगेट करने का, सॉल्व करने का मेथड। और वो जो मेथड है वो सोशल है, तो इसलिए हम इनको सोशल यानी सोशोलॉजी इज अ ब्रांच ऑफ सोशल साइंस कहते हैं। तो that is all about sociology. I hope ke you like this, your concept is clear about sociology. अब जो है हम मजीद सोशोलॉजी को हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम इंडिविजुअल टॉपिक्स लेंगे और हम उनको बुक्स की रोशनी में उनकी डेफिनेशंस वगैरह, ताकि मुझे पता है कि ये जो कंसेप्ट की क्लियरिटी इज नॉट समथिंग रिक्वायर्ड फॉर यू टू रिप्रोड्यूस इन एग्जाम, लेकिन ये बड़ी हेल्पफुल होगी जब आप चीज़ों को याद करेंगे, डेफिनेशंस को। तो आपको अगर ये कंसेप्ट क्लियर होगा तो आप अब उन चीज़ों को मजीद समझेंगे कि सोशोलॉजिस्ट एक्चुअली किस तरह के एक यानी मामलात में उलझा हुआ है या किस तरह समझना चाह रहा है। सो थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग माय first video, and if you like and share, I will inshallah come with another video soon. Thank you very much.